हेलो वेलकम। आते हैं कहानी की तरफ। कहानी है उमर की। उमर कह रहा है हमें 3 बहनें थी, तो मैं सबसे छोटा था, इकलौता बेटा था अब्बू अम्मी का। तो अम्मी कहती है मैंने बहुत दुआएं मांगी, जो बेटियां 3 मेरी होगी तो अल्लाह ताला मुझे बेटा दे। इसी तरह तो 15 साल बाद जो बड़ी बहन है उसके बाद तुम पैदा हुए। तो फिर बहुत तो दुआएं मांगती थी मेरे लिए, रात को बैठ कर तहज्जुद की नमाज के वक़्त जहाँ भी जाती कहती किसी भी जहाँ भी जाती उधर 2 रकातें नमाज ज़रूर पढ़ती, इसलिए मुझे बेटा हो जाए, बेटा हो जाए, अच्छा बेटा बेटा मुझे दे देना। तो 3 बेटी थी, हो सकता है मेरा सहारा बनेगा। और मैंने बहुत सहारा बना अम्मी का। फिर वो कह रहा है इसी तरह मैं बड़ा हो रहा था। जब बहनों से लड़ता था मुझे अम्मी कुछ भी नहीं बोलती थी, जो भी चीज़ें थी टूट फूट देता, जो भी ख़राब कर देता, बिल्कुल अम्मी मुझे कुछ नहीं बोलती। मैं घर में भी जो मांगता वो मुझे दे देती। तो फिर मैं बड़ा हो रहा था, अबू भी प्यार करता, सब बहनें भी करती, मैं इकलौता जो था। मेरी बड़ी बहन मुझसे बहुत बड़ी थी, 15 साल, वो भी मेरी बहुत देखभाल करती थी। छोटी वाली बहन भी करती, तीसरे वाली भी, सब मेरे देखभाल करते सारे दिन। सारे मेरे पीछे पीछे भागते, हमारा भाई है। इसी तरह मैं बड़ा हो रहा था। फिर मैं स्कूल में चला गया, तो स्कूल में आता जाता फिर उधर भी बच्चों से लड़ जाता, कोई कुछ भी नहीं बोलता है, हमारा इकलौता बेटा है। इसी तरह चलता रहा। तो फिर अब्बू ने बोला अम्मी को इसको ज़्यादा लाड प्यार मत दीजिए, अब ये बड़ा हो रहा है, फिर तुम बहुत पछताओगी। तो लड़का है बाहर जाएगा फिर नहीं वापस बोलेगा। अम्मी बिल्कुल बात नहीं मानती थी। वह 5वीं क्लास में अच्छा पढ़ रहा था। फिर हमारे मोहल्ले में बच्चे खेलते थे फुटबॉल सारा दिन, जो हमारे आस पड़ोस वाले थे। फिर मैं भी अपना बस्ता फेंक कर चला जाता। तो फिर भी अम्मी मेरे पीछे पीछे आती, कहता बच्चा तुम्हें चोट लग जाएगी, ये बच्चे हैं सब, किसी की कोई चीज़ टूट जाएगी, तुम गलियों में खेल रहे हो। तो मैं बात नहीं सुनता था। कभी चला आता और ज़बरदस्ती मुझे ले आती, कभी अब्बू भी ले आते, कभी मैं नहीं वापस आता। इसी तरह फिर मैं फ़ेल हो गया। इसी तरह चलता रहा, बड़ा हो रहा था, फिर कभी पास होता कभी नहीं होता। इसी तरह चलता चलता वक्त गुजर रहा था। फिर मेरी बहन की बड़ी की शादी हो गई। दूसरी मेरी बहन बाहर पढ़ रही थी, टीचर बन गई थी। फिर मेरी पढ़ाई बिल्कुल पीछे में रह गया। तो फिर अम्मी ने बोला आप इसी तरह कीजिए, आप ये कंप्यूटर का कोर्स कर लीजिए 2 साल के लिए, फिर तुम्हें कोई जॉब मिल जाएगी, ज़िंदगी गुजारना तो है ज़िंदगी में। तो फिर मैं वो अच्छा खासा अच्छे अच्छे नंबरों से 2 साल का पढ़ लिया, मुझे डिग्री मिल गई, फिर मुझे जॉब भी मिल गई, मैं काम कर रहा था। तो फिर अब्बू मुझे हमेशा कहता आपके पैसे इकट्ठे करो, तुम्हारी शादी करनी है। तो मेरे दिमाग में होता, हम फिर बच्चे तो नहीं रहे, हम लोग बड़े हो गए, जवान हो गए। फिर भी हम सब लड़के मोहल्लों वाले पैर पैर रोड में बैठे रहते, बातें करते, सारा रात ही हमारे उधर गुजर जाती। फिर 2-3 घंटे बाहर गुजार के फिर आते, सो जाते। इसी तरह वक्त गुजारता, ना अम्मी के साथ रहते ना अब्बू के साथ रहते, बस अपनी ज़िंदगी में मसरूफ़ थे। फिर वालिद भी हमारे फौत हो गए, तो फिर हम बिल्कुल अकेले हो गए थे। फिर भी मुझे कोई एहसास नहीं हुआ। बहनें भी चली गई, शादी हो गई, अब्बू भी चला गया, मैं अपनी ज़िंदगी में बहुत खुश था। इसी तरह फिर मेरी अम्मी ने बोलने लगी तो हम बेटा हम लोग बिल्कुल अकेले हो गए, अब तुम्हारी शादी करनी है, बहू आ जाएगी, कोई बच्चे हो जाएंगे, घर पर सोना हो जाएगा। तो मैंने कहा ठीक है। फिर मेरी शादी हो गई कोई हमारे रिश्तेदारों से। तो लड़की बहुत अच्छी थी मेरी बीवी जो थी। तो वो भी मेरी गलती से मैं सारे दिन रातों को बाहर रहता, दिन में जॉब में रहता। तो पैसे भी उसको नहीं देता था, वो कुछ ज़्यादा नहीं रह सकी, चली गई 1 साल के बाद। हाँ मेरी अम्मी का इसी तरह गुजारा होता, क्योंकि उसको अब्बू की पेंशन भी आती थी, उसका घर भी अपना था, बहन भी जो टीचर थी वो भी पैसे देती थी, उसको भी जॉब मिल गई अच्छी खासी माशाल्लाह। तो फिर उसका बेटा, उसको लड़का पैदा हुआ। मेरी बड़ी बहन के 3 बेटे थे। छोटी बेटी की भी शादी हो गई, लेकिन उसके बच्चे नहीं थे। इसी तरह चल रहा था। फिर हमारे वालिद भी फौत हो गए, हम बिल्कुल अकेले हो गए, बीवी चली गई। तो फिर भी अम्मी चुप हो गई, कुछ नहीं बताती, घर में अपना काम करती थी। मैं आता मेरे इंतज़ार करती थी कब आ रहा है बेटा।
تو میں کبھی سوچتا اپنے بہن بیٹیوں کے گھر جاؤ، کہتی ہے ہم لوگ بیٹیوں کے گھر میں نہیں جاتے، ہم اپنے گھر میں رہتے ہیں۔ تو امی کہیں نہیں جاتی، اپنے گھر میں ہمیشہ رہتی تھی۔ کوئی لوگ آ جاتے ملنے کے لیے، رشتہ دار بہنیں بھی ہمیشہ آتی جاتی رہتی، وہ کہیں نہیں جاتی۔ پھر میری بہن جو ٹیچر تھی وہ بہت بیمار پڑ گئی، تو اس کو 1 مہینے کے اندر اندر جب ہم ٹیسٹ کرائے تو اتنی اس کو کینسر پھیل گیا تو وہ فوت ہو گئی، ہمیں پتہ بھی نہیں چلا۔ تو پھر امی بالکل غم میں بیٹھ گئی، بہت روتی تھی، بہت روتی تھی۔ ہم بہت اس کو چپ دلاتے، میری بہنیں بھی امی کا اللہ کی مرضی ہے تم اپنے اللہ۔ پھر امی نہیں چپ ہوئی، امی 3 سال تک اس کو غم کو دل میں لگایا، غم کو لگا لیا۔ پھر وہ فوت ہو گئی۔ پھر بھی مجھے پھر افسوس ہوا امی کا بہت سارا، چلو میں اس کا کیا سہارا بنا۔ اس نے بیچاری نے کتنی میرے لیے دعائیں مانگی، اس نے میری شادی بھی کروائی، پھر وہ بھی کامیاب نہ ہو سکی۔ پھر ہم نے جنازہ پڑھا، جب سے پیچھے میرے دل میں بہت افسوس ہوا۔ ہمارے والد چلے گئے، بہن چلی گئی، ہماری ساری فیملی ٹوٹ پھوٹ گئی ہے، کچھ بھی پیچھے گھر بالکل فارغ ہو گیا ہے۔ پھر ہم لوگ اس کو قبرستان لے گئے، جنازہ پڑھا تو پھر اتارا قبر میں، جو بیٹا ساتھ میں جاتا ہے، اسی لیے میں بہت روا وہاں پر۔ پھر میرے بہنوئی میرے بہن کے بیٹے ہیں وہ بھی میری طرح ہیں، ماشاءاللہ بڑے ہیں، اس کی شادی بڑی جلدی ہوگی، بیٹے بھی ماشاءاللہ اس کے بہت بڑے ہیں، 3 بیٹے ہیں۔ اسی طرح مجھے گھر لے آئے، میں پھر بھی روتا رہا، پھر امی کے کمرے میں چلا گیا، میں نے کہا چلو ہو سکتا ہے اس کے کمرے میں مجھے سکون مل جائے گا۔ ہاں مجھے سکون ملا تھا کمرے میں، اس کی جا نماز تھی، اس کا چادر تھی جو نمازیں پڑھتی تھی وہ بھی پڑھی تھی، اس کا کمرہ بھی سجا ہوا تھا۔ تو پھر میں بہت نماز ادا کی، پھر میں بہت رویا، ساری رات روتا رہا۔ تو پھر امی کے لیے بھی دعا مانگتا رہا، امی اللہ تعالیٰ تمہاری آسانی کرے گا، آج تمہاری پہلی رات ہے قبر میں، آپ اپنے جواب بھی دے پاؤ گی، انشاءاللہ تم جنت میں جاؤ گی، اللہ تعالیٰ تمہیں رحمت کرے گا، اور ہمیں رحمین ہے بھائی۔ اسی لیے میری امی بہت اچھی تھی، جو بھی لوگ آتا غریب غربا اس کی بھی مدد کرتی، اپنے بہنوں بھائیوں کے ساتھ اچھی تھی۔ تو ہماری دادی دادا تھے، ان لوگوں کے بھی ساتھ اچھی ہوتی تھی، وہ بیمار ہوتی میری دادی اس کو بھی کھانا دیتی، اس کے کپڑے دھو کر دیتی، گھر کے کمرے کی صفائی کرتی، کبھی اس نے کوئی شکایت نہیں کی۔ چلو اللہ تعالیٰ اس کو رحمت کرے گا۔ تو پھر میں اپنے 1 سال گزر گیا، میں اپنے گھر میں رہتا ہوں، ابھی میں جاب میں جاتا ہوں، جاب سے گھر آ جاتا ہوں، میری طبیعت بہت خراب ہے، امی کی بہت ابھی یاد آتی ہے، پھر ابو کی بھی، ہمارا فیملی چلی گئی، ٹوٹ پھوٹ گئی ہے، جائے گھر تھا سب بھی، بہنیں آتی تھی، بہن چلی گئی، پھر ابو چلا گیا، پھر سب لوگ چلے گئے۔ اسی طرح میں ابھی 1 سال ہو گیا میں اپنے گھر میں رہ رہا ہوں، اس لیے میں نے چلو شیئر کر لوں، کسی لوگوں کو فائدہ پہنچ جائے۔ اب میں کہہ رہا ہوں کوئی لوگ اسی طرح ہوتے ہیں، بھٹک جاتے ہیں رستے سے، پھر واپس نہیں آتے، ادھر بھی گم ہو جاتے ہیں۔ کوئی میری طرح ہوتے ہیں، بھٹک جاتے ہیں، پھر واپس آ جاتے ہیں، اپنی غلطی کا احساس ہوتا ہے۔ تو ہو سکتا ہے میری امی بہت دعائیں مانگتی تھی، اسی لیے میری دعائیں اس کی قبول ہو گئی، اچھا ہے، اس کو سکون ملے گا قبر میں، اس لیے میں شیئر کر رہا ہوں۔ اچھی لگے تو اس کو لائک بھی کیجیے، سبسکرائب بھی کیجیے، شیئر بھی کیجیے۔